बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने अपनी एक सिविल जज को ओहदे से हटा दिया है और उसकी वजह क्या है कि सिविल जज और सेशन जज की आपस में लड़ाई थी। सिविल जज ने सेशन जज पर, जिसको बड़ा जज कहते हैं, बड़े जज पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेना चाहते हैं और जो नीचे सिविल अदालतों में केसेस पेंडिंग हैं उन पर असरअंदाज होना चाहते हैं और ख़ुद पैसे पकड़ लेते हैं। और हमें कहा जाता है जी कि आप उस सिविल सेशन जज के मुताबिक फ़ैसले करें। उस पर उन्होंने बगावत की थी और बगावत में फिर उनको घर जाना पड़ा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि साबिक़ चीफ़ जस्टिस गुलज़ार साहब की जानिब से एक अहम जो स्पीच की गई है और ये इस वजह से भी बहुत अहम है कि उन्होंने कुछ नुकात उठाए हैं कि अदालती जो निज़ाम है इसमें सबसे बड़ी ख़राबी क्या है। अदालतों में ज़ेर इल्तवा केसेस की वजह जजेस नहीं वकला हैं, क्योंकि एडजर्नमेंट वकला की जानिब से ली जाती है और वकला केसेस को लटकाते हैं। कराची में साबिक़ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड गुलज़ार अहमद ने गुफ्तगू करते हुए कहा, चीफ़ जस्टिस गुलज़ार ने, कि अदालतों में ज़ेर इल्तवा केसेस की वजह से जजेस नहीं बल्कि वकील इसके ज़िम्मेदार हैं। कवानीन को वक्त के तकाज़ों के मुताबिक करने की ज़रूरत है। अवाम को इंसाफ की फराहमी के लिए हर मुमकिन इक़दामात की ज़िम्मेदार हुकूमत होती है। कराची के प्राइवेट होटल में पाकिस्तान काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस के तहत सेमिनार से खिताब करते हुए सेमिनार में साबिक़ चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलज़ार अहमद, अनवर मंसूर खान जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल और दीगर शरीक थे। जस्टिस रिटायर्ड गुलज़ार ने कहा कि अदालतें मुस्तकिल केसेस की तादाद को कम करने की कोशिश कर रही हैं। केसेस में तख़ीर होने से सोसाइटी में तफरीक पैदा होती है। कानून और इंसाफ कमीशन ने केसेस जल्दी सुनने और कवानीन में तरमीम पर बहुत काम किया। केसेस जमा होने की वजह जजेस नहीं है, जजेस अपना काम कर रहे हैं। वकील अपने दलाल मुकम्मल करने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं करते। जस्टिस रिटायर्ड गुलज़ार ने कहा कि कवानीन को वक्त के तकाज़ों के मुताबिक करने की ज़रूरत है और ये बिल्कुल दुरुस्त है। हमारा जो पिनल कोड है वो 1860 का है, हमारा जो ज़ाब्ता फौजदारी है वो 1898 का है, हमारा जो लॉ ऑफ एविडेंस है वो 1872 का है, हमारा जो लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है वो 1872 का है, हमारा जो दीवानी लॉ है सिविल प्रोसीजरल ज़ाब्ता दीवानी वो 1908 का है। इतने पुराने कवानीन हैं, तो जब तक उनमें आप, और ये वो कवानीन हैं जो बरतानिया ने बनाए थे अपनी कॉलोनी में, जो अपनी कॉलोनी के लोग थे उनको उन पे जबर और उनको अपना गुलाम रखने के लिए जो कवानीन बनाए गए थे, जिसमें बगावत जैसा जुर्म भी था, दफ़ा 144 भी था, तो वो थे कि कोई मलका के ख़िलाफ़ बगावत ना करे। और बदकिस्मती से आज तक सदियाँ गुजर गईं हमारे मुल्क में, हमारी पार्लियामेंट इतनी निखट्टू और नालायक है कि उन्होंने इसमें तरमीम करना तो दूर की बात है, उसमें कोई बेहतरी लाने की भी कोशिश नहीं की। और जो मौजूदा तकाज़े हैं वक्त के, क्योंकि सदियों पुराने कानून हैं, हालात तब्दील हो गए, रिक्वायरमेंट्स तब्दील हो गई, लेकिन वो कानून वही पुराने चलते आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस वक्त पार्लियामेंट अपने मसाइल में घिरी हुई है। जस्टिस मुशीर आलम ने केसेस का रिकॉर्ड कंप्यूटराइज करने के लिए इक़दामात किए। जाली केस फाइल करने पर जुर्माना होना चाहिए। मुल्क की आबादी बढ़ने की वजह से केसेस की तादाद में भी इजाफा हुआ। गुलज़ार अहमद का कहना था कि अदालतों में जजों की तादाद बढ़ानी चाहिए। हुकूमत का काम है अवाम को इंसाफ की फराहमी के लिए मुमकिन इक़दामात करे। अनवर मंसूर खान साहब ने कहा कि केस मैनेजमेंट का निज़ाम इंसाफ में अहम किरदार है। सिविल केसेस के निज़ाम को तब्दील करने की ज़रूरत है। पुराने कवानीन को जदीद दौर की ज़रूरत से हम आहंग करना ज़रूरी है। सिविल केसेस के लिए मुतबादल निज़ाम इंसाफ होना चाहिए। सालसी के ज़रिए सिविल नौयत के केसेस जल्दी हल हो सकते हैं। उनका कहना था कि मुतबादल निज़ाम से सिविल अदालतों से मुकदमात का बोझ कम होगा। मुखालफिन को फंसाने के लिए दायर किए गए केसेस पर भारी जुर्माने होने चाहिए। एक दिन में एक जज के सामने 60 केसेस होते हैं। मातहत अदालतों में तरबियत का निज़ाम होना चाहिए। जजेस की तैनाती को मेरिट पर होना चाहिए। जजेस की तैनाती के साथ तरबियत भी होनी चाहिए। गैर मुल्की सरमायाकारी पूछते हैं मुआहदे के तनाज़ात से मुतल्लिक केसेस कितने, जब गैर मुल्की सरमायाकार आते हैं पहले वो ये पूछते हैं कि अगर कोई मुआहदा है और उसमें कोई डिस्प्यूट आ गया है तो वो आपके मुल्क की अदालतें कितनी देर में उसको डिसाइड करते हैं, पहला सवाल ये पूछा जाता है। उन्होंने कहा सरमायाकारी के लिए सरमायाकार को जल्द से जल्द इंसाफ की फराहमी ज़रूरी है। पार्लियामेंट को सियासत की बजाय ज़रूरी कानून साजी करनी चाहिए। भारत में सिविल प्रोसीजर कोड को तब्दील किया गया। भारत में सिविल नौयत के मुकदमात तेज़ी से हल होते हैं। अदालती उमूर को डिजिटलाइजेशन की जानिब बतदरीज लाना होगा। साबिक सदर सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन सलाहुद्दीन ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि
عالمی درجہ بندی میں پاکستان کا 128واں نمبر ہے۔ شکایت پر زیادہ وقت لگاتے ہیں، مسائل کے حل میں وقت کم لگاتے ہیں، انصاف کی فراہمی میں تاخیر کے وجوہات کا جائزہ لینا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ عدالتوں میں ججز 10 سے 12 گھنٹے روزانہ کام کرتے ہیں، جبکہ وکلاء پر کیسز کی طوالت کا الزام عائد کیا جاتا ہے۔ کسی بھی وکیل کے لیے مقدمات کا انبار لگانے کے بجائے جلد سے جلد فیصلے تک جانا بہتر ہوتا ہے۔ انصاف کے مظالم کے مسائل حل کرنے کے لیے ٹاسک فورس قائم کرنا چاہیے۔ کئی ماہ تک فریقین کو نوٹس ہی نہیں ملتے اور یہ معاملہ ایسے ہی پینڈنگ رہتا ہے۔ جو ہمارے ملک میں عدالتی نظام ہے اور عدالتی نظام میں جو خرابی ہیں اس کے اوپر کھل کر تمام جو وہاں پر شرکا تھے انہوں نے گفتگو کی ہے، اور یہ ایک پازیٹیو گفتگو ہے، اور الٹیمیٹلی جو چیزیں بہتر ہوتی ہیں وہ ڈائیلاگ سے ہی ہوتی ہیں، اور نہ سارا قصور وکلاء کا ہے، نہ سارا قصور ججز کا ہے، نہ پارلیمنٹ کا ہے۔ وکیل اپنی ذمہ داری نبھائے تو بہت حد تک حالات بہتر ہو سکتے ہیں، جو ہمارا عدالتی نظام ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے۔ ججز چیمبر میں بیٹھ کر چائے پینے کی بجائے اگر جو ان کے 10-12 گھنٹے کا ٹائم ہے وہ مکمل طور پر اپنے کام کو دیں، اور کیسز کو مصیبت نہ سمجھیں کہ اب یہ فائل ہے اور اب کوئی اور جا کے اس کا فیصلہ کرے گا، اب کون اتنی موٹی فائل پڑھے، اور وہ آرڈر کے لیے رکھتے 3 مہینے جو حکم کے لیے پڑا رہتا ہے کیس، تو یہ بھی درست نہیں ہے۔ اور پھر پارلیمنٹ کا تو کام ہے قانون سازی، تو ان کو قانون سازی کرنی چاہیے۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے سول جج فاروق احمد کو نوکری سے برطرف کر دیا ہے، اور پنجاب سول سرونٹ رولز 1999 کے تحت ڈسپلنری کارروائی کی گئی ہے۔ انکوائری افسر نے تمام شواہد اکٹھا کر کے انہیں نوکری سے برطرف کرنے کی سفارش کی تھی۔ ایڈیشنل سیشن جج بہاولپور اور سول جج بہاولپور ملک فاروق کے درمیان کافی عرصے سے تنازع چلا آ رہا تھا، جس پر سیشن جج نے سول جج ملک فاروق اور ان کی اہلیہ پر مقدمہ درج کرایا تھا، جبکہ ایف آئی اے نے ان کے گھر پر چھاپہ مار کارروائی کی تھی۔ اور آپ کو یاد ہوگا اطہر من اللہ صاحب نے رات کے 10 بجے میاں بیوی سول جج کو اور ان کی بیوی کو ضمانت دی تھی، اور ان کی حفاظتی ضمانت منظور کی تھی۔ پھر ان کے بعد ان کا جو مقدمہ ہے وہ درج ہوا تھا، اور وہ مقدمہ اس میں پھر ایف آئی اے بھی کارروائیاں کرتا رہا۔ اب چونکہ ایک طرف سیشن جج تھا، دوسری جانب سول جج تھا۔ سول جج کا یہ الزام تھا کہ جو سیشن جج ہے یا ایڈیشنل سیشن جج ہے وہ اپنی مرضی کے فیصلے کروانا چاہتے ہیں، اور وہ ان کی خواہش یہ ہے کہ ہم ان کی مرضی کے فیصلے کریں۔ اب چونکہ وہ اپنی مرضی کے فیصلے کروانا چاہتے ہیں اور ہم جب انکار کرتے ہیں تو ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات درج کیے جاتے ہیں یا ہمیں تھریٹ کیا جاتا ہے، تو اب اگر تو ان سارے معاملات کو اس کی انکوائری کی گئی ہے، اور ہمارا جو عدالتی نظام ہے یا رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے اگر تو اس پہلو کو بھی دیکھا ہے جو سیشن جج پہ الزام لگا ہے، کیونکہ جو سول جج ہیں ان کا قصور یہ تھا کہ وہ سوشل میڈیا پر اس معاملے کو لے آئے تھے، اور جس کی وجہ سے پھر چیزیں خراب ہوئی تھیں۔ اب سول جج جو ہیں جن کو برطرف کر دیا گیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ سیشن جج کی حد تک انکوائری بھی نہیں ہوئی، میں نے حق سچ کی بات کی، حق سچ کے ساتھ کھڑا ہوا، میں نے غیر ضروری دباؤ مسترد کر دیا، میں نے میرٹ کے اوپر فیصلے دینے کی بات کی، میرے اوپر مقدمہ بھی ہوا، میری بیوی کے خلاف بھی مقدمہ درج کر دیا گیا، ایف آئی اے صبح و شام میرے گھر پر چھاپے مار کارروائی کرتا تھا، اور ہائی کورٹ نے بھی مجھے برطرف کیا ہے، اور سیشن جج کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ تو الٹیمیٹلی اگر تو سول جج نے اپنا جو ڈسپلن ہے مس کنڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے تو ان کے خلاف آپ نے ڈسپلنری ایکشن لیا ہے، یہ ہائی کورٹ کا اختیار ہے، اور اگر ان کو کوئی ایشو ہوگا تو وہ اس کو چیلنج کریں گے اور یہ معاملہ سپریم کورٹ چلا جائے گا۔ لیکن سیشن جج کی حد تک بھی بتانا چاہیے کہ جو ان کے اوپر ایلیگیشن لگا تھا کیا وہ درست تھا، غلط تھا، اس کو کس حد تک انکوائر کیا گیا، کیا وہ واقعی سول ججز پر، اور یہ ہم نے دیکھا ہے کہ سیشن ججز کا ایک دباؤ تو ہوتا ہے، کیونکہ جو سول ججز ہیں وہ ماتحت ہیں سیشن جج کے، تو اگر تو سیشن جج اپنا جو اختیار ہے وہ استعمال کرتے ہوئے فیصلے اپنی مرضی کے کروائے اور فریقین سے کوئی مکا کرے، تو یہ تو انتہائی پھر انصاف کے نظام کا قتل ہوا، اور اس کے اوپر تحقیقات ضرور ہونی چاہیے۔ اللہ پاک پاکستان کا ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔